असरा नाज़रीन कराम, कहते हैं इस्लामाबाद में बड़ी अफवाहें उड़ रही हैं, कोई इंटरिम सेटअप की बात हो रही है, कुछ वैसे भी जो मामला चल रहे हैं अदालतों में चल रहे हैं, नए कवानीन बन रहे हैं, उसकी भी ऐसी सिचुएशन है कि पूरी मुल्क की तवज्जो उस तरफ है। ऐसा लगता है जैसे हम सूली पर लटके हुए हैं, मुअल्लक हैं, यही नहीं पता चलता कि अगले मिनट क्या होगा। आप टीवी ऑन करें, टिकट चलते हुए हर लम्हे पट्टियाँ चलती हुई आपको बदलते हुए हालात की कहानियाँ सुनाते हैं। कई मुकदमा चल रहे हैं अदालतों में, कोई कोर्टे में चल रहा है, कोई यहाँ चल रहा है, कोई मेमो गेट का है, कोई तौहीन अदालत का है, कोई वज़ीर आज़म को बुलाया गया है, कभी वहाँ अटॉर्नी जनरल अपने काम दिखाते हैं और ये बताते हैं, कभी कायरा साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे होते हैं, कोई फिर अदालतें हुक्म देती हैं कि 25 तक आपके पास जो भी जवाब है वो आके लेकर आएँ, ख़त लिखना है तो लिखें, नहीं लिखना है तो आके बताएं, ताकि हम कानून के मुताबिक कार्रवाई करें। दूसरी तरफ लोग कहते हैं कि ये अच्छा फैसला हो गया, चीफ इलेक्शन कमिश्नर का तकर्रर होगा, हम इलेक्शन की तरफ बढ़ रहे हैं। कुछ का कहना है कि इलेक्शन की तरफ कोई बढ़ नहीं रहे, नीयत हमारी ठीक नहीं है, डेमोक्रेसी को बचाना नहीं चाहते, और उसके नतीजे के तौर पर कोई नया सिस्टम आ सकता है। वो सिस्टम क्या आ सकता है, किसी को कुछ समझ नहीं आती। चीफ जस्टिस कहते हैं कि अगर कोई गैर आईनी इकदाम किया गया तो कोई जज उसका हलफ नहीं उठाएगा, वो भी ठीक कहते हैं, लेकिन आईनी इकदाम पर भी लोग बहुत इशारे देते हैं और कहते हैं कुछ हो सकता है। ये सारे मुकदमे, ये सारी टसल बिटवीन एग्जेक्टिव एंड जुडिशरी, जो कुछ भी इसको कह लें, ये हमें किस तरफ ले जा रही है, इस पर आज हमने सिर्फ बात करनी है। और यही पूरी कौम की फोकस और मुल्क का असल मसला इस वक्त लगता है कि यही है, और तो है ही नहीं। अब लोड शेडिंग तो हम भूल चुके हैं। तो इस आज गुफ्तगू के लिए आफ्ताब गुल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, हमारे मुमताज़, हम तो पोलिटिकल एनालिसिस भी कहते हैं, पोलिटिकल एक्टिविस्ट भी कहते हैं, दोनों काम कहते हैं नहीं, और वो हमारे साथ आज इस मसले पर गुफ्तगू करेंगे। अहमद अवैस साहब जी, मुमताज़ हमारे कानूनदान हैं, नायब सदर रहे हैं लाहौर बार एसोसिएशन के, हाई कोर्ट के फॉर्मर प्रेसिडेंट ऑफ हाई कोर्ट। वाइस प्रेसिडेंट मैंने क्यों कह दिया, समझ नहीं आती, बहुत से इदारों में वाइस प्रेसिडेंट होते हैं और प्रेसिडेंट तो बैठा होता है ऊपर। और नसरुल्लाह मलिक साहब हमारे मुमताज़ तज़िया नगार, दानश्वर, सहाफ़ी, उनको भी सुनते भी रहते हैं, आप पढ़ते भी रहते हैं, उनकी राय भी लेते हैं, देखते हैं कि क्या सूरत हाल इस वक्त मुल्क में है और क्या दिखाई देती है। आता था पहले, अब बैठे हुए मेरे करीब, पहले मैं आपसे ही बात करूं, क्या हो क्या रहा है, ये कुछ समझ आ रही है आपको? ये जो कानून बना है और इस कानून को लेकर कुछ अगर ख्याल है कि हुकूमत का कि कुछ देर हम टाल देंगे, तो क्या लगता क्या हो? मेरा ख्याल है बहुत इल एडवाइज्ड है इसमें। इल एडवाइज्ड? हाँ, इसमें कुछ नहीं है, ये सिवाय पॉस्चरिंग के कुछ भी नहीं है। देखिए, ये क्या कानून बना लेंगे, जो मर्जी बना लें, वो सब कॉन्स्टिट्यूशनल लेजिस्लेशन है। वो जब भी आइन से आके टकराएगी तो अदालतों ने फैसला ऐसा करना होता है। इसका कुछ नहीं, सवाए कि बैड ब्लड क्रिएट करेंगे, सवाए कि एक्रिमनी जो सी उसको बढ़ाएंगे बिटवीन दी ऑर्गन्स ऑफ द स्टेट। इसमें कुछ नहीं होने का। लेकिन हमें ये सोचना चाहिए, देखें, जो लोग किसी भी वाक़े के अंदर इन्वॉल्व होते हैं, उनकी साइकी को समझना बड़ा ज़रूरी है। मसलन आप कोल्ड वॉर के मतलब लोग बड़ा जिक्र करते हैं, अगर आप जॉन फॉस्टर डलस की और स्टालिन की साइकी ना समझें, आपको समझ नहीं आ सकती वो क्या क्या। इसी तरह आसिफ जरदारी जौन सा है, उसकी जहन को समझ के बगैर, देखिए ना, हमने तो मान लिया यहाँ पर जनाब एक हमारी लीडर थी, वो भी बेचारी जो थी, मैं उन बेचारी के, मेरी लीडर थी वही पीपल पार्टी का, मैं उस वक्त उसके अंदर ही था। देखें, वो एक एक्सीडेंटल लीडर थी। भुट्टो साहब ना मरते, शी वुड हैव बीन इन द फॉरेन सर्विस। शी वाज नेवर डिजाइंड, नेवर ट्रेन्ड एज ए पॉलिटिकल लीडर। इंदिरा गांधी ऑन द अदर हैंड, जिसके साथ अमूमन लोग मुकाबला करते हैं, वो 1960 में इंडियन नेशनल कांग्रेस की सेक्रेटरी जनरल बन चुकी हुई थी, जब उनके वालिद 64 के बनने से पहले। यहाँ बेनज़ीर साहब तो एक एक्सीडेंटल लीडर थी, चलें उन्होंने काम। उनके बाद एक यूजरपेशन के जरिए, एक वसीयतनामे के जरिए, लेकिन अल्लाह के फजल व करम से पाकिस्तान की जो चैटरिंग क्लासेज हैं, ये जो सिविल सोसाइटी है, ये जो NGOs हैं, ये जो जमहूरियत का राग अलापते हैं, जो अमेरिका के यहाँ पे क्या मैं कहूँ चमचे चाटते हैं, हाँ झंडे गाड़ते, इन्होंने सब ने उसको मान लिया। मैं पूछता हूँ ये आया कहाँ से है, इसी कहाँ से आया है ये? तो उससे आप ये तो आने की बात, जाने की बात हो रही है, मुझे नहीं पता, आई डोंट नो कि जाते जाते वो क्या कर जाए। हाँ, मेरे पास एक अंग्रेज, वो एक जर्नलिस्ट है, वो आता है, आया हुआ पाकिस्तान, वो किताब लिख रहा है, पीटर ऑबॉर्न। उसने मेरे पास आया तो मैंने उससे कहा, मैं कहा बात सुनो, हमारे यहाँ पंजाबी में एक मुहावरा है, उसका चूंकि कल्चरल इम्प्लीकेशन होती है मुहावरे की, वो ट्रांसलेट हो नहीं सकता। वो कहते हैं बांदर दे हाथ उस तरह आ गया। मैं कहा जो बांदर के हमारा ये मंकी है ना, इधर रेजर आ गया, अब इसका कोई पता नहीं है क्या करके जाएगा। मैं आई एम नॉट प्रिपेयर टू मेक एनी प्रेडिक्शंस अबाउट वेयर आसिफ जरदारी इज गोइंग टू टेक अस, लेकिन ये अपनी पर्सनल जौन सी उसकी है, एक वेंडेटा है। और मैं जैसे एक दिन आपसे पहले भी बात की थी, मैं कहा मैं तो कोई साइको एनालिसिस किसी कर नहीं सकता, लेकिन यू नो इफ पीपल हैड मोर टाइम, दे वुड गो इनटू हिज माइंड एंड फाइंड आउट कि क्या दुश्मनी है उसको पाकिस्तान के साथ,
کیوں وہ اس طرح کر رہا ہے؟ اس کے جواب جو ان سے ہیں، کبھی کبھی لال آ گیا اور کبھی حالات سدھر گئے تو یہ لوگ دیں گے کہ وائی ڈڈ آصف زرداری ڈو آل دس. یہ بالکل کاؤنٹر پروڈکٹیو ہوگا. دی سپریم کورٹ از گوئنگ ٹو اسٹرائک ایوری تھنگ ڈاؤن، یہ یاد رکھیے. اور ابھی آپ نے جو اپنے انٹروڈکشن میں بات کہی ہے، مجھے لگتا ہے کہ جو آج سے سال پہلے اویس وغیرہ اور اس قسم کے لوگ کہہ رہے تھے 190 ول ہیو ٹو بی انووکڈ. یو ول سی ایک دن ایسا آئے گا کہ سپریم کورٹ جو سی ہے وہ بالکل اس موڈ میں نہیں ہے کہ آپ ان کو بلی کریں اور وہ آگے سے بھاگ جائیں گے. نو، وہ قانون میں رہ رہے ہیں. دیکھیں کل انہوں نے اچھی بات کی، وہ کیا نام ہے ہمارے کوسا صاحب نے، انہوں نے کہا بھی دیکھیں یہ نئی گورنمنٹ آئی ہے، نئے لوگ آئے ہیں، ہم ان کو ٹائم دیتے ہیں، لیکن یہ غلط فہمی میں کوئی نہ رہے کہ وہاں سے جا کے آپ آئیں بائیں شائیں کر کے معاملہ ختم کر دیں گے. ایسے نہیں ہونے کا. ناؤ آئی تھنک تھنگز آر گوئنگ ٹو بی سیٹلڈ ونس اینڈ فار آل. کیسے سیٹل ہوتی ہیں یہ میں دیکھنا. دیکھیں یہ تو انہوں نے تو بالکل یہ ظاہر انہوں نے کہا بھی کہ پیپلز پارٹی میں رہے ہیں، کام بھی ساتھ کیا ہے بنانے والوں میں. اب ان کی فیلنگز یہ ہیں اس وقت کہ یہ جس طرح اس کو فیل کرتے ہیں. لیگل پوائنٹ آف ویو سے بڑی سمپل بات ہے، یہ ظاہر ہے یہ بھی قانون دان ہے. بات لیگل پوائنٹ آف ویو سے یہ قانون جو لائے ہیں توہین کا، جس کو فخرالدین جبران کہتے ہیں کہ 4 فخرالدین چاہیے اس کو سمجھنے کے لیے، یہ چاہ کیا رہے ہیں؟ لڑائی کرنا چاہ رہے ہیں، شہید بننا چاہ رہے ہیں؟ یہ بڑی واضح ہے. دیکھیں نا، قانون جب بنایا جاتا ہے تو جو قانون جو ہے وہ پرسن اسپیسیفک ہوگا، کسی ایک پرسنالٹی کو سامنے رکھ کے یا خاص ایونٹس کو سامنے رکھ کے بنایا جائے گا، تو اس کی بنیاد جو ہے وہ بدنیتی کے اوپر ہوتی ہے. اور اب یہی حالات ہیں اس وقت. آپ دیکھیے کہ اس کو نیا کنٹیمپٹ آف کورٹ کا جو انہوں نے بنایا ہے، وہ آرٹیکل 248 کی کلاز سب آرٹیکل 1 کی جو پروویژنس ہیں اس کے مطابق تمام پبلک آفس ہولڈرز کو پروٹیکشن اس میں دی گئی ہے جس طریقے سے. تو یہ بات اب مجھے جیسے آفتاب گل صاحب نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ ججز جو ہے نا سپریم کورٹ بیٹھے ہوئے ہیں کہ ود ان دی پیرامیٹرز آف کانسٹیٹیوشن وہ چلے جا رہے ہیں. اور بہرحال آپ نے یہ دیکھ لیا، ابھی اس موومنٹ نے بھی ثابت کیا، پاس میں پتہ لگ گیا کہ جہاں پر بھی آپ اتھارٹی کو سامنے لے آئیں گے، بندوق کی طاقت کے اوپر ہو یا کسی اور طریقے سے ہو، ایکوائر کی ہو، لیکن قانون کی طاقت جو ہے وہ اس سے زیادہ ہے. اب جب بھی وہ ود ان دی پیرامیٹرز آف کانسٹیٹیوشن چلیں گے تو وہ اسٹرائک ڈاؤن کر دیں گے فوراً کہ اٹ از کنٹری ٹو دی کانسٹیٹیوشن، فنڈامنٹل رائٹ کے، آزاد عدلیہ کے متصادم ہے. خود آئین میں 204 کے 204 کی پروویژن اور اس کے اندر بڑا واضح ہے. ویسے ایک وکیل کا مجھے موقف اچھا لگا. لوگوں کا خیال تھا کہ شاید یہ بحریہ ٹاؤن والے ملک ریاض کو سیو کرنے کے لیے ان کے وکیل جو ڈاکٹر باسط ہیں، انہوں نے پہلے دن کہہ دیا، کورٹ میں کہہ دیا کہ میں اس کا کوئی، اگر یہ بنایا گیا ہے بڑی بیوقوفی سے بنایا گیا ہے اور 204 کے ہوتے ہوئے اس قانون کی حیثیت کیا ہے؟ کوئی حیثیت نہیں. اسی لیے اسٹرائک ڈاؤن ہو جائے گا. اب بات آ جاتی ہے کہ یہ ایک ایسی کنفرنٹیشن کی بات یہ ہے کہ جو یہ تمام پولیٹیشینز اینڈ پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ سول ملٹری بیوروکریسی، یہ ایک ان کا مائنڈ سیٹ ہو گیا ہوا تھا فار ڈیکیڈز اولڈ کہ جوڈیشری کو جیسے چاہیں استعمال کر لیں اپنے پرپس کے لیے. کرپشن ڈے بائی ڈے اینڈ ڈیکیڈ بائی ڈیکیڈ بہت تیزی سے بڑھتی گئی آگے کیونکہ جوڈیشری کمزور پڑ گئی. اکاؤنٹیبلٹی کا کانسیپٹ جو ہے وہ ناپید ہو گیا. آسیلیشن آف پاور جو تھی نا بٹوین دی سول اینڈ ملٹری، آسیلیشن جو تھی کہ آج ملٹری رول ہے، یہاں سے جمپ لگایا، لائلٹی بدلی، آپ سول رول میں چلے گئے، وہاں سے جا کے آپ نے ایک پولیٹیشین نے کر لی. تو سائیکوفینسی اتنی زیادہ یہاں پہ پنپ چکی تھی، پولیٹیشینز جو ہیں آپٹیمم میچورٹی آپ کو نظر نہیں آتے. ایسی صورت کے اندر ان کو جب ایک دم سے اسٹرانگ انڈیپینڈنٹ جوڈیشری جو ہے سامنے آئی جس وقت، تو ریکنسائل نہیں کر پائے اس سے. بالکل یہ تو عادی ہوئے تھے ایک ڈفرینٹ سرکمسٹانسز کے، ڈفرینٹ مینٹ آف مائنڈ کے، تو لہٰذا وہ ایک ہاسٹائل انہوں نے ایٹماسفیئر جو ہے اگینسٹ جوڈیشری کریٹ کیا. اور جس کو وہ اور اس کا ایک اور نقصان یہ کیا خود کہ 4 سال کے اندر جو ریئل پولیٹیکل ایشوز تھے، دیکھیے ان کو وہ ایشوز ایڈریس کرنے گورنمنٹ کا کام ہے. اگر مسنگ پرسن جو ہیں یہ گورنمنٹ کا کام ہے، لا اینڈ آرڈر سچویشن گورنمنٹ کا کام ہے، سوشل جسٹس کریٹ کرنا گورنمنٹ کا کام ہے. اگر وہاں پہ راول ڈیم کے اندر وہاں پہ زہریلا پانی جا رہا ہے نیچے، تو کس کو؟ یہ گورنمنٹ کا کام ہے. اب اس کو جب یہ نہیں ایڈریس کر رہے ہیں اور ریزلٹ آف موومنٹ کے طور پہ لوگ اتنے ہائی ایکسپیکٹیشن لگا کے جوڈیشری سے بیٹھ گئے ہیں، وہاں پٹیشنیں آتی ہیں یا سو موٹو نوٹس لیتے ہیں، تو بات یہ ہے بڑی نیچرل بات ہے کہ دیکھیے 3 پلرز ہیں نا، ایک ہے ایگزیکٹو کا، ایک ہے پارلیمنٹ کا، ایک ہے جوڈیشری کا. اب جس وقت جو ایگزیکٹو کا پلر ہے، گورنمنٹ اپنی ایکٹیویٹی کو ریڈیوس کر دے گی اور پولیٹیکلی جن ایشوز کو ایڈریس کرنا چاہیے ان کو نہیں کرے گی، تو ایک ویکیوم کریٹ ہوگا. وہ ویکیوم جب کریٹ ہوگا گورننس کا، وہ ویکیوم نیچر میں کبھی نہیں رہتا، اور وہ ویکیوم جو ہے وہ جوڈیشل ایکٹیویزم سے
فل ہو رہا ہے، جس کے پیچھے پوری قوم بھی کھڑی ہے اس کے ساتھ. تو اس لیے جوڈیشری ہیز بیکم ویری پاورفل، اور یہ جو حرکتیں کر رہے ہیں، اور ایک آدمی کو بچانے کے لیے، اور ایک ایسے آدمی کو بچانے کے لیے جس کے پیچھے کوئی مورل سینکٹیٹی نہیں ہے، تو یہ ستیہ ناش پورے سسٹم کا ہو رہا ہے.